जिस मुल्क में हम रह रहे हैं, पाकिस्तान, ईस्टर्न ब्लॉक बना जिसको सोवियत यूनियन लीड करता था, वेस्टर्न ब्लॉक बना जिसको की तरफ शिफ्ट नहीं होने दे, से इसकी तरफ शिफ्ट हो रही है और को दुनिया के बड़े बड़े तकरीबन पोजीशन रखता है, बहुत अहमियत का हामिल है। तकरीबन 5 से 6 अरब इंसानों की कनेक्टिविटी का हब है। और फिर इस दौर को दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किर, इंटेलेक्चुअल, सियासतदान शिफ्ट ऑफ पावर फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट का दौर कह रहे हैं कि पावर वेस्ट से ईस्ट की तरफ शिफ्ट हो रही है। तारीख में यह सर्कल हमेशा चलता रहा है। वेस्ट आसानी से पावर को ईस्ट की तरफ शिफ्ट नहीं होने देगा। आप जानते हैं कि पहले भी जब दुनिया पर 2 कुतबी निज़ाम आया, ईस्टर्न ब्लॉक बना जिसको सोवियत यूनियन लीड करता था, वेस्टर्न ब्लॉक बना जिसको अमेरिका लीड करता था, 2 आलमी जंगों के बाद हुआ, करोड़ों इंसान मारे गए। इस वक्त जो शिफ्ट ऑफ पावर है, क्योंकि इस वक्त कोई सुपर पावर नहीं बची, पावर मूविंग कंडीशन में है, इसने रीसाइज होकर रीशेप होना है। वेस्ट कोशिश करेगा कि शिफ्ट ऑफ पावर को स्लो करे और रोक दे। वो पावर को कभी भी अपने हाथ से नहीं जाने देंगे, क्योंकि दुनिया पर जो सियासत हाकिम फरमा है इसे हम पावर पॉलिटिक्स कहते हैं। इक्तदार की खातिर सियासी जदोजहद, पावर को हाथ में लेने के लिए हदफ और मकसद पावर का हुसूल होता है, इक्तदार का हुसूल होता है। लिहाजा इक्तदार जब किसी के हाथ में आ जाए वो आसानी से नहीं जाने देता, जो पावर पॉलिटिक्स करते हैं। इस वक्त आप देख लें कि उन्होंने क्या किया कि ईस्ट के हार्ट पॉइंट्स, जैसे इंसान के बदन में 8 पॉइंट्स होते हैं, दिल होता है, जिगर है, गुर्दे हैं, अगर एक भी डिस्टर्ब हो जाए बाकी बॉडी के सारे आर्गन ठीक हो तो वो बीमार हो जाता है इंसान और अपनी जिंदगी को दवाम नहीं दे सकता। ईस्ट के जो हार्ट पॉइंट्स हैं उनमें से एक वेस्टर्न एशिया है, एक साउथ एशिया है और एक साउथ चाइना सी की बात की जाती है। वो चाहते हैं कि यहां पर डिस्टर्बेंस हो, हालात खराब हो, नाअमनी हो, जिससे पूरा ईस्ट डिस्टेबलाइज हो जाएगा और शिफ्ट ऑफ पावर का प्रोसेस स्लो हो जाएगा, रुक जाएगा। जबकि जब ईस्ट की तरफ पावर शिफ्ट हो रही है, और इसने होना है क्योंकि ईस्ट के अंदर वो तमाम के तमाम बुनियादी लवाजमात मौजूद हैं जो एक दुनिया को लीड करने वाले कॉन्टिनेंट के अंदर होने चाहिए। हर लिहाज से रिच है ईस्ट, हर लिहाज से। तो अब क्या करेंगे, डिस्टेबलाइज करेंगे ना 7 रीजन को, 8 पॉइंट्स को। साउथ एशिया जहां हम वाक़या है, रह रहे हैं, ये बहुत स्ट्रेटेजिक है। ये एक हवाले से आप कह सकते हैं कि शिफ्ट ऑफ पावर फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट का गेट है। इसको डिस्टेबलाइज करना, उलझाना और फिर तबाह बर्बाद कर देना। पाकिस्तान का अमन, साउथ एशिया का अमन पूरे ईस्ट का अमन शुमार होगा। हमारे ईस्ट की दुश्मन फोर्सेस और कुव्वतें चाहती हैं कि यहां पर हालात खराब हो जाए, नाअमनी हो, मुश्किलात हो, माशी बहरान हो, सियासी बहरान हो। एक और बात भी है कि आलमी जो एस्टेब्लिशमेंट है, इनको थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर पॉपुलर पॉलिटिकल लीडरशिप बर्दाश्त नहीं होती। अगर तारीख का मुताला करें, हमेशा जो पॉपुलर पॉलिटिकल लीडरशिप होती है या उसको फिजिकली असैसिनेट करते हैं या उसकी शख्सियत को खराब करने की कोशिश करते हैं और उसकी शख्सियत को कत्ल करते हैं। ये ऐसा रहता है, उनका तरीकाकार ऐसे है। वो नहीं चाहते कि ईस्ट जो उनकी चरागाह है ये उनके हाथ से निकल जाए। अब हमारी क्या जिम्मेदारी है, जो एशियन कौमें हैं, अपने हाउस को ऑर्डर करें। यहां के डिस्प्यूट्स उनके फायदे में, यहां के मुश्किलात उनके फायदे में है। पाकिस्तान को भी पुरअमन पाकिस्तान बनाएं, पाकिस्तान को भी स्टेबल पाकिस्तान बनाएं। ये अपनी भी खिदमत है, ईस्ट की भी खिदमत है। और इस शिफ्ट ऑफ पावर के अंदर जो मुल्क अपना हाउस इन ऑर्डर कर लेंगे उनका पावर में हिस्सा ज्यादा होगा, वरना वो इररेलेवेंट हो जाएंगे। पाकिस्तान को इररेलेवेंट किया जा रहा है। वो कुव्वतें जो नहीं चाहती कि ईस्ट पावरफुल हो, पाकिस्तान को वीक किया जा रहा है। यहां पर जिन लोगों ने इलेक्शन लड़ा, जीता, पहले तमाम के तमाम वो लवाजमात मुहैया किए, उनकी मिसकैलकुलेशन थी कि वो समझते थे कि इस हुकूमत को हम गिरा देंगे, 2 लोग ले आएंगे, फिर हम इलेक्शन कराएंगे। लोगों का फैसला है, ये बहरे लोगों का फैसला है जिन्होंने हुकूमत गिराई है। हमाकत की थी उन्होंने, पाकिस्तान के साथ दुश्मनी की थी, अवाम के साथ दुश्मनी की थी, लेकिन अवाम ने 2024 को 8 फरवरी बदला लिया इनसे, इनके सारे मंसूबों को खाक में मिलाया और उस शख्स को वोट दिया
جو ایبسلوٹلی ناٹ کہہ رہا تھا، جس میں جرت تھی ایسٹرن فورسز کو ویسٹرن فورسز کو جواب دینے کی، جو سمجھتا تھا کہ دنیا میں کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے، وہ اپنے ریلیشن چائنا کے ساتھ، رشیا کے ساتھ اور مسلمان ممالک کے ساتھ بہتر سے بہتر کر رہا تھا. اس کا ایک اعتبار تھا، اس کی عزت تھی. اس کو ہٹا کر پورے ملک کو بحران کا شکار کر دیا گیا. معاشی بحران، سیاسی بحران، سوشل بحران ہے اور امن و امان کا بحران ہے. العدل هو اساس الامن، معروف ہے یہ. عدل ہے جو بیس اور بنیاد ہے امن کی. اگر عدل نہیں ہوگا کبھی بھی امن نہیں آ سکتا. ظلم ہوگا کبھی امن نہیں آ سکتا. عدل اساس امن ہے. خداوند متعال نے بھی قرآن میں کہا ہے کہ ہم نے اس لیے انبیاء بھیجے، کتابیں نازل کی، ان کے ساتھ میزان حق و باطل بھیجا، لیقوم الناس بالقسط، تاکہ معاشرے میں عدل و انصاف ہو. عدل ہو، عدل ہوگا تو امن ہوگا، عدل ہوگا تو رول آف لا ہوگا، عدل ہوگا تو اصولوں کے مطابق چلا جائے گا، عدل ہوگا تو لوگوں کو ترقی ملے گی، امن و امان ملے گا، معاشرے کا اعتماد ریاست پر ہوگا، اداروں پر ہوگا. اگر عدل نہیں ہوگا تو سب اپنا اعتماد کھو بیٹھیں گے. اس وقت صورتحال یہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے، جو عدل کے قاتل ہیں، وہ امن لائیں گے؟ کبھی نہیں لا سکتے. وہ یہ ساری تباہی و بربادی وطن کے اندر بلوچستان سے لے کر جی بی تک یہ انہی کی وجہ سے ہے، جو رول آف لا کو پاؤں تلے رونتے ہیں، جن کے نزدیک آئین کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. ابھی جو آئینی ترمیم کی ہے انہوں نے اسلام آباد کے اندر، دیکھا آپ نے، آئین کا قتل کیا ہے. آپ دیکھیں جب سے یہ لوگ آئے عوام کے حق کے لیے کوئی کام نہیں کر رہے. یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم امن لانا چاہتے ہیں، ہم معاشی حالات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں. ان کا کیا ذرا سب کے سامنے ہے. لہذا ہمیں توقع ہی نہیں ہے. مختصر کرے جی. یہ بعض اوقات انسان اچھے نعرے لگاتا ہے، عناوین اچھے رکھتا ہے، لیکن مقصد اس کا بڑا خطرناک ہوتا ہے. جیسے کہ ویسٹ کیا کہتا ہے، ڈیموکریسی کی بات کرتا ہے، جمہوریت کے نام پر جمہوریت کا قتل کرتے ہیں. ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، ہیومن رائٹس کے نام پر ہیومن رائٹس کا قتل کرتے ہیں. آپ دیکھ لیں غزہ میں کیا ہو رہا ہے، کون سی جمہوریت، کون سا ہیومن رائٹس، کون سے خواتین کے رائٹس، سب کچھ تباہ برباد ہو رہا ہے. کون کر رہا ہے؟ وہ لوگ جو اپنے نہیں چاہتے ہمارے ہاتھ سے پاور دے، پاور پالیٹکس کرنے والے لوگ. ہمارے حکمران جو موجودہ حکمران ہیں، جن کے پاس ابھی پاور ہے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ معاشرے میں عدل و انصاف لے کے آئیں گے. عدل کی بنیادی ضرورت کیا ہے؟ نمبر 1 کہ ان کو حالات کا درست پتہ ہو، ادراک ہو کہ حالات کیا ہیں، ان کے اندر علم و بردباری ہو. علامہ صاحب مختصر کریں. ان کے اندر علم و بردباری ہو، اور اسی طرح سے یہ جانتے ہو کہ علاج کا، بیماری کا علاج اور معالجہ کیا ہے. اب آپ پارلیمنٹ کو ریلیونٹ کر دے، صوبوں کو ریلیونٹ کر دے، ہر چیز کو ریلیونٹ کر دے، تو آپ امن لے کے آ جائیں گے؟ ناممکن ہے، نہیں آ سکتا. لہذا یہ جو آئینی ترمیم بھی ہوئی ہے، اس کو بھی ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. یہ ظلم ہوا ہے پاکستان اور پاکستان کے عوام کے ساتھ، اور کسی کو بھی عوام کے حوالے سے کوئی ریلیف نہیں دیا گیا ہے. اسی بنیاد کے اوپر جیسے محمود خان جگدئی صاحب نے آج پارلیمنٹ میں اعلان کیا ہے، ہم